अस्सलाम वालेकुम। मैं जानता हूं कि अक्सर साइंसी वीडियोस बहुत टेक्निकल होती हैं और लोगों की दिलचस्पी का बायस नहीं बनती, लेकिन इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको इंतहाई आसान और सादा अल्फाज में सारी बात समझा दूंगा। तो पहले जरा इर्तिकाई लोगों का डीएनए और नजरिया इर्तिका के बारे में क्या मौकफ है, जरा वो सुन लें। कि भाई इर्तिका तो हो रही है, छोटे पैमाने में हमें एक जनरेशन में नजर आ जाती है, बड़े पैमाने में हमें नस्लों में नजर आती है। और साइंसदान को इस बात पर कोई शक नहीं कि जानदार मखलूक जो है वो इर्तिका के मराइल में से गुजर रही है। हम इसको डीएनए कोड में भी देखते हैं। डीएनए कोड आपको याद होगा, हमारे बातिन में मौजूद ये कोड जो तकरीबन हमारे बारे में सब कुछ मुतय्यन करता है। ये डिजिटल इल्म है। जी, सुन लिया आपने। हमारे डीएनए में एक डिजिटल इल्म होता है और इसी डीएनए कोड में हम मखलूकात के इर्तिका को देख सकते हैं। ये है इनका नजरिया। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ना सिर्फ नजरिया इर्तिका बल्कि बिग बैंग और बहुत से फलकियाती मौजूआत पर वीडियोस बनाने वाला हूं और आप तक वो इन्फॉर्मेशन लेकर आऊंगा जो बिल्कुल हटकर होगी, तस्वीर का दूसरा रुख होगी। प्लीज वीडियो को पूरा देखें और कमेंट जरूर करें कि आपको इस वीडियो में किस बात की समझ नहीं आई, क्या अच्छा लगा, मैंने क्या गलत कहा। मौजू की तरफ वापस आते हैं। तो ये इर्तिकाई दावेदार और मुल्हिदीन यही बात दोहराते रहते हैं कि तमाम जानदारों में छोटी छोटी तब्दीलियां हम देखते रहते हैं। इंसानों के रंगों में तब्दीलियां और बिलखुसूस कुत्तों की मुख्तलिफ ब्रीड्स में तब्दीलियां। इनका दावा है कि ये तब्दीलियां तमाम मखलूकात की जीनियात में रूनुमा होती हैं और ये तब्दीलियां होते रहने की वजह से लाखों करोड़ों सालों बाद बिल आखिर एक नया जानदार बन जाता है, यानी मछली से इंसानों तक का सफर। चले बात करते हैं कि डीएनए है क्या। हम सब जानते हैं कि तमाम मखलूकात खुलियों से मिलकर बनती हैं, सेल्स से, और हर सेल और खुलिये के न्यूक्लियस यानी इसके मरकज में डीएनए होता है। ये डीएनए को आप कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के तनाजुर में बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। कंप्यूटर में कोई भी सॉफ्टवेयर क्या काम करेगा, कैसे काम करेगा, ये सब का एक प्रोग्राम होता है और इसी तरह हर खुलिया क्या काम करेगा, इसके फंक्शन क्या होंगे, इसकी प्रोग्रामिंग भी इसी डीएनए में मौजूद होती है। और चूंकि हम खुलियों से मिलकर बने हैं तो हमारी शक्ल सूरत, रवैये, जिसामत, रंगत कैसी होगी, ये सब कुछ इसी डीएनए में मौजूद होता है। इसी कोडिंग और इंफॉर्मेशन से भरा हुआ डीएनए का एक सेक्शन या एक हिस्सा होता है, इसे जीन्स कहते हैं, यानी जीनियात। और इन्हीं जीन्स से मिलकर यह पूरा इंफॉर्मेशन या मुख्तलिफ प्रोग्रामिंग का एक सेट एक खुलिये में मौजूद होता है। अब जैसा कि पहले बताया कि मुख्तलिफ जानदारों की और इंसानों की मुख्तलिफ तब्दीलियां तो हम देखते रहते हैं और ये भी पता चल गया है कि किसी की आंख कैसी होगी, कोई जानवर कितना बड़ा होगा, इसकी खाल का रंग क्या होगा। ये सब तब्दीलियां इसी जीनियात, इन्हीं जीन्स के अंदर तब्दीलियों से आती हैं। तो लो जी, नजरिया इर्तिका साबित हो गया। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जितनी भी छोटी तब्दीलियां किसी भी जानदार में हम देखते हैं, ये सब इसकी जीन्स को तोड़ने की वजह से या डिलीट करने की वजह से रूनुमा होती हैं। यानी जो डाटा, जो कोड, जो इंफॉर्मेशन इस डीएनए में मौजूद थी, मखलूकात अपनी जरूरत के तहत इसमें से कुछ इंफॉर्मेशन को जाया कर देती हैं या वो किसी वजह से डिसेबल हो जाती हैं, खत्म हो जाती हैं। इनको म्यूटेशन भी बोला जाता है। इसके नतीजे में जानदारों में वो तब्दीली देखी जाती है। मैं आपको मिसाल देता हूं। एक ब्राउन रीछ है जो कि सफेद रीछ यानी पोलर बियर में तब्दील हो जाता है, क्योंकि इसकी जीन्स के अंदर खाल को रंग देने वाली जो जीन्स थी वो टूट गई। तो अब इसकी खाल को क्या रंग देना है, वो डीएनए में था और उस जीन्स के टूटने की वजह से वो खाल को रंग देने वाली इंफॉर्मेशन मौजूद ही ना रही। इसी तरह कुत्तों की बहुत सारी तब्दीलियों की तहकीक ने भी यही बताया है कि इनकी भी मुख्तलिफ तब्दीलियां किसी न किसी जीन्स के खत्म हो जाने यानी लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से रूनुमा हुई है ना। मजे की बात। अब आप सोच रहे होंगे कि जीनियात जीन्स के अंदर खुद को तोड़कर, डिलीट करके, डिसेबल करके किसी जानदार को या कोई चीज अपनी इंफॉर्मेशन जाया करके कोई जानदार कैसे फायदा हासिल कर सकता है। अब यकीनी सी बात है कि जब रीच ने अपनी जीन्स की कुछ चीजों को, कुछ इंफॉर्मेशन को डिलीट किया और अपनी खाल को ब्राउन से सफेद किया तो उसको फायदा तो हुआ। जब रीछ ने बर्फानी इलाकों में हिजरत की तो सफेद खाल होने की वजह से वो तो शिकार करने में फायदा मंद ही रहा। इसको हम यूं समझते हैं कि आप एक समुद्र में एक बहुत बड़े बहरी जहाज में हैं और सूरत हाल ये आ गई है कि ईंधन कम है और आप साहिल तक नहीं पहुंच सकते। तो पहले आप गैर जरूरी सामान फेंकेंगे ताकि वजन हल्का हो, फिर भी बात नहीं बनेगी तो अब आप जहाज के उन पुर्जों को उतारना शुरू कर देंगे जो इसके चलने के लिए तो जरूरी नहीं मगर उसकी बनावट और आराइश के लिए थे। अब ऐसी चीजें उखाड़ कर फेंक देते हैं
اب آپ کے جہاز کا وزن کافی ہلکا ہو گیا ہے اور اب آپ اپنی جان بچا کر ساحل تک جا سکتے ہیں۔ تو اسی طرح لاس آف انفارمیشن سے جاندار اپنی جینز کے اندر کچھ تبدیلیاں یعنی ڈیلیشن کر کے، جن تبدیلیوں کا یہ ارتقائی اور یہ ملحدین بار بار روتے رہتے ہیں، وہ ہے ڈیلیشن آف انفارمیشن۔ وہ کوڈ، وہ انفارمیشن جو ہر جاندار کیسا ہوگا، اس کی ساخت، اس کا رویہ کیسا ہوگا، اس کے اندر پہلے سے جو موجود ہے اس کو توڑ کر اس میں کچھ چیزیں ڈیلیٹ کر کے یہ تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، یعنی جو انفارمیشن پہلے سے موجود تھی۔ او بھائی، آپ کا دعویٰ کیا ہے کہ انسان ایک مچھلی سے ایک بندر بنا ہے اور ان بندروں سے انسان؟ اس کے لیے ڈی این اے میں انفارمیشن یعنی جینز کے ہیبت ناک قسم کے اضافے کی ضرورت ہوئی ہو، وہ انفارمیشن جو مچھلی میں تھی ہی نہیں۔ اس کے ڈی این اے میں تو انفارمیشن یہ تھی کہ اس نے گل پڑو یعنی گلز سے سانس لینا ہے۔ پھیپھڑے بنانے کا کوڈ اور جینز کہاں سے ایڈ ہوں؟ کوئی ایک بھی ثبوت ایسا نہیں ہے۔ مورو کا ذرا یہ جملہ بھی سنیے، جو کہ نہیں مانتے اس زمانے میں ایوولوشن کو، وہ بالکل ہی کرنٹ سائنٹیفک ڈیولپمنٹ سے محروم ہے۔ جی، جو نظریہ ارتقاء کو نہیں مانتے وہ کرنٹ سائنٹیفک ڈیولپمنٹ سے محروم ہے۔ اس کی پوری جنیاتی انقلاب کی ویڈیو میں جہاں اس نے راگ لاپا ہے سائنٹیفک ڈیولپمنٹ آف جینز کا، کوئی ایک ایسا ثبوت اس نے نہیں دیا جہاں یہ بتایا گیا ہو کہ لو جی یہ وہ ثبوت ہے کہ یہاں ڈی این اے میں یہ والی جینز شامل ہوئی جو پہلے اس جاندار میں ہیں ہی نہیں تھی۔ ہے کوئی ثبوت؟ ہے تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ مورو ہی نہیں اور کسی جگہ پر اور کسی ارتقائی سائنس کی ریسرچ میں، تحقیق میں ایسا کہیں بھی کوئی ثبوت ہو کہ جاندار میں نئی جینز، نئی انفارمیشن کا وہ سیٹ جو اس کی اپنی کوڈنگ کے اندر موجود نہیں تھا وہ شامل ہوا ہو۔ اور ایک منٹ ٹھہرے ذرا، مجھے یہ تو بتائیں، آپ لوگوں کا تو دعویٰ یہ ہے کہ ساری مخلوقات ایک سنگل سیل بیکٹیریا سے بنی، سنگل سیل آرگنزم، ایک ہی خلیہ تھا، یعنی سب سے پہلے اس ایک خلیے میں ڈی این اے کا ایک ہی طرح کا کوڈ ہوگا نا؟ مجھے ذرا یہ تو بتائیں وہ ڈی این اے کا کوڈ آیا کہاں سے؟ وہ انفارمیشن اس سنگل سیل بیکٹیریا میں کہاں سے آئی؟ کس نے لکھی وہ پروگرامنگ؟ اگر کوئی آپ سے کہے کہ جاوا کمپیوٹر پروگرام ہے یا پی ایچ پی وغیرہ کا کوڈ خود بخود وجود میں آ گیا، مان لیں گے آپ؟ حد ہے ویسے۔ اچھا، وہ جو ایک ہی خلیہ تھا اس میں ایک ہی کوڈ تھا اس کی جینز کے اندر، تو اس خلیے نے کروڑوں سالوں میں خود کی کھال بنانی ہے، آنکھیں بنانی ہیں، دم بنانی ہے، گلز بنانے ہیں، یہ سب کے لیے لاکھوں نئے خلیے اور ان کے اندر کروڑوں جینز کی بالکل نئی انفارمیشن کا شامل ہو جانا اور مسلسل ہوتے رہنا، اس طرح ہوتے رہنا کہ کسی کے پر نکل آئے، کسی کے سینگ، کوئی گھوڑا تو کوئی بندر، ہے کوئی منطق، ہے کوئی سر پاؤں، ہے کوئی لاجک، ایویڈنس تو کوئی نہیں ہے۔ تو دوستو، خلاصہ کلام یہی ہے کہ یہ جس چیز کا رونا روتے رہتے ہیں کہ ہمیں ڈی این اے اور جینیات میں انسانوں اور جانداروں کی مختلف تبدیلیاں نظر آتی ہیں، وہ تبدیلیاں پہلے سے موجود جو ڈی این اے کی کوڈنگ ہے، جن کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں کہ یہ کوڈنگ کہاں سے آئی، اس انفارمیشن کو ڈیلیٹ کر کے، توڑ کے، ڈسیبل ہو کر یہ تبدیلیاں دیکھی جاتی ہیں۔ اس کوڈ کی، اس پروگرامنگ کی حدود سے باہر جا کر نیا کوڈ شامل کر لینا، پوری جینز نئی ایڈ کر لینا، جیسے کہ ریچھوں کے سینگ آ جائیں، ایسا کوئی ثبوت آج تک بھی ان کے پاس نہیں ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی ایسے ثبوت نہ ہوتے ہوئے بھی یہ کیوں کر اس بات پر بضد ہیں کہ نظریہ ارتقاء کے سائنسی دلائل موجود ہیں۔ انشاءاللہ اس موضوع پر مزید مثالوں کے ساتھ، مزید تحقیق کے ساتھ اور میوٹیشنز، ہارمفل میوٹیشنز، بینیفیشل میوٹیشنز، اس کے اوپر تفصیل سے مزید ویڈیوز پیش کروں گا۔ ایک بار پھر گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، نہیں پسند آئی تو ڈس لائک کریں، جو جی میں آتا ہے کریں۔ اللہ حافظ۔